स्टूडेंट ऑफ 9th क्लास अस्सलाम वालेकुम। पाक स्टडीज़ का यूनिट नंबर 2 मेकिंग ऑफ पाकिस्तान। क्या मैं पाकिस्तान में हमारा आज का टॉपिक है CR फार्मूला 1944। CR फार्मूला चक्रवर्ती राजगोपाल आचार्य के नाम से मंसूब है। ठीक है, राजगोपाल आचार्य मदारिस के एक नुमाया कांग्रेस लीडर था जो गांधी और उसकी व्यूज़ से बहुत इम्प्रेस था। फिर भी उसका ख्याल था कि अगर मुसलमान एक सेपरेट स्टेट के ख्वाहिशमंद हैं तो उनके इस डिमांड को रिजेक्ट नहीं करना चाहिए। कांग्रेस के आला अरकान में से वो पहला शख्स था जिसने इस फैक्ट को एक्सेप्ट किया कि पार्टीशन जो है नागुज़ीर है। CR फार्मूला 1944। When the British government crushed the Quiet India movement launched by the Gandhi forcefully and put Gandhi behind the bars, his movement died out. जब अंग्रेज़ हुकूमत ने गांधी की हिंदुस्तान छोड़ दो तहरीक को सख्ती से कुचल दिया, ख़त्म कर दिया और उसको जेल में डाल दिया, तो इस तरह उनकी तहरीकों में जान ना रही। Now Gandhi tried to weaken the Muslim League by trapping Quaid-e-Azam रहमतुल्लाह अलैह in a conspiracy. अब गांधी ने कायद-ए-आज़म को एक साजिशी जाल में फंसाकर मुस्लिम लीग को कमज़ोर करने की कोशिश की। गांधी used चक्रवर्ती राजगोपाल आचार्य and asked him to express opinion about the partition of the India. अब गांधी ने इस साजिश में गांधी ने चक्रवर्ती राजगोपाल आचार्य को इस्तेमाल किया और उससे कहा कि वो हिंदुस्तान की तकसीम पर अपनी राय दे। चक्रवर्ती राजगोपाल आचार्य वाज अ लीडर ऑफ द ऑल इंडियन नेशनल कांग्रेस। ठीक है, चक्रवर्ती राजगोपाल आचार्य इंडियन नेशनल कांग्रेस का एक रहनुमा था। ही बिलोंग टू द मद्रास। ही वाज नोन इन द पब्लिक एज अ राजाजी गोपाल आचार्य एंड गांधी फाइनलाइज द फार्मूला इन मार्च 1944। इसका ताल्लुक जो है ना गोपाल आचार्य का ताल्लुक मद्रास से था। ठीक है, मद्रास से था और वो अवाम में जाना जाता था राजा जी के नाम से। गोपाल आचार्य ने और गांधी ने, ठीक है, मार्च 1944 में गांधी और राजगोपाल आचार्य ने एक फार्मूले को हतमी शक्ल दी। दिस फार्मूला इज़ नॉन एज द CR फार्मूला। ठीक है, इस फार्मूले को CR फार्मूला कहा जाता है। जैसे कि मैंने बताया कि ये CR फार्मूला चक्रवर्ती राजगोपाल आचार्य के नाम से CR। ठीक है, in the meantime correspondence between Quaid-e-Azam रहमतुल्लाह अलैह and Gandhi who was in a jail continued. इस दौरान, ठीक है, दौरान जेल से ही गांधी और कायद-ए-आज़म के दरमियान ख़त किताबत जारी रही। द फार्मूला वाज सेंट टू कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह। कायद-ए-आज़म was informed of the detail of the formula on 8 April 1944. The main point of CR formula were as under. कायद-ए-आज़म के पास इस फार्मूले को भेजा गया। कायद-ए-आज़म को फार्मूले की तफसीलात से 8 अप्रैल 1944 को आगाह किया गया। CR फार्मूले के अहम नुकात या अहम पॉइंट्स दर्ज हैं। नंबर फर्स्ट, दिस फार्मूला इज़ द बेस ऑफ द एग्रीमेंट बिटवीन द कांग्रेस एंड द मुस्लिम लीग। गांधी एंड कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह विल एग्री इट and they will try to approve it from their respective parties. कि ये फार्मूला कांग्रेस और मुस्लिम लीग के दरमियान समझौते की वो बुनियाद है। एग्रीमेंट कहते हैं समझौते की वो बुनियाद है, ठीक है, जिस पर गांधी और कायद-ए-आज़म मुत्तफ़िक होंगे और अपनी अपनी सियासी जमातों से मंजूर करवाने की इसको कोशिश करेंगे। नंबर 2, एट द एंड ऑफ द वॉर अ कमीशन वुड बी अपॉइंटेड टू demarcate the districts having a Muslim population in absolute majority. Demarcate mean हदबंदी करना, हदबंदी का तायन करना, हदूद का तायन करना या हदबंदी करना। And in those areas plebiscite would be conducted on the basis of all would vote the inhabitant within bracket include the non-Muslim were adult। ठीक है, प्लेबिसाइड मतलब रेफरेंडम या स्तौब राय करवाना या बरह रास्त राय शुमारी। ठीक है, डायरेक्ट वोट ऑफ द पीपल।
ایٹ دا اینڈ آف دا وار، جنگ کے خاتمے پر. یہ کون سی وار ہے؟ سیکنڈ ورلڈ وار. ٹھیک ہے، 1944 میں یہ ہوا تھا. تو سیکنڈ ورلڈ وار اسٹارٹ ہوئی 1939 ٹو 1945. ٹھیک ہے، تو یہ 1944 کا واقعہ، اس لیے سیکنڈ ورلڈ وار ہوگی. جنگ کے ختم ہونے پر ایک کمیشن قائم کی جائے گی. ٹھیک ہے، جو مسلم اکثریتی اضلاع کی حد بندی کرے گی اور وہاں حق رائے دہی رکھنے والے بالغ افراد سے استواب رائے کروایا جائے گا. ٹھیک ہے، ریفرینڈم کہتے ہیں حق براہ راست رائے شماری، یا جس کو استواب رائے بھی کہتے ہیں. نمبر 2، the league was to endorse the Indian demand for independence and to cooperate with the Congress in formation of the provisional interim government for a transitional period. The league مطلب آل انڈیا مسلم لیگ. ٹھیک ہے، endorse یعنی وہ حمایت کرے گی کسی واقعے کی تصدیق کرنے کو. endorse مین حمایت کرنا یا واقعے کی تصدیق کرنا. آل انڈیا مسلم لیگ آل انڈیا مسلم لیگ ہندوستان کے آزادی مطالبے کی حمایت کرے گی، اس واقعے کی تصدیق کرتی ہے. اینڈ ٹو کوآپریٹ ود دا کانگریس ان فارمیشن آف دا پروویژنل انٹرائم گورنمنٹ فار دا ٹرانزیشنل پیریڈ، اور اس ہنگامی دور میں وہ عبوری حکومت کے قیام میں آل انڈیا مسلم لیگ کے ساتھ مل کر کام کرے گی. نمبر 4، all parties would be allowed to express their stance on the partitions and their view before the plebiscite یا استواب رائے ریفرینڈم سے. ٹھیک ہے، استواب رائے سے پہلے تمام سیاسی جماعتوں کو اپنے تقسیم کے متعلق اپنے موقف سمجھانے کا موقع دیا جائے گا، یا ان کو اس بات کی آزادی دی جائے گی کہ وہ اپنا موقف استواب رائے سے پہلے اپنا موقف کو پیش کر سکیں. نمبر 5، in the event of the separation, a mutual agreement would be entered into for safeguarding essential matters such as the defense, communication and commerce and for other essential services. علیحدگی کی صورت میں، سیپریشن یعنی علیحدگی کی صورت میں دونوں فریق باہمی مشاورت سے اہم معاملات مثلا دفاع، مواصلات، کامرس یعنی تجارت وغیرہ اور اس کے علاوہ دیگر شعبوں کے لیے تحفظ کا انتظام کیا جائے گا. نمبر 6، the transfer of the populations if any would be absolutely on the voluntary basis. اگر آبادی کا تبادلہ کرنا ہو، ٹرانسفر کرنا ہو، تو وہ صرف رضاکارانہ بنیادوں پر ہوگا. ٹھیک ہے، والنٹری یعنی رضاکارانہ بیسس پہ ہوگا، یعنی کہ آبادی کی منتقلی قطعی حسب منشا ہوگی. نمبر 7، the term of the binding will be applicable only in the case of the full transfer of the power by Britain to Government of India. یہ فارمولے پر یعنی صرف اسی صورت میں عمل ہوگا جب حکومت برطانیہ مکمل اقتدار حکومت ہندوستان کو منتقل کرے گی. تو جتنے بھی معاملات ہیں اور اس میں جو شرائط اب تک ہیں وہ صرف اسی صورت میں ہوں گی. ٹھیک ہے، یعنی جتنا فارمولہ بھی جتنے سارے پوائنٹس 6 پوائنٹ تک ہیں، یعنی اس فارمولے پر صرف اسی صورت میں عمل ہوگا جب حکومت برطانیہ مکمل اقتدار حکومت ہندوستان کو منتقل کر دے گی. جی اسٹوڈنٹ، یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک سی آر فارمولہ. ٹھیک ہے، ہم نے سی آر فارمولہ کے بارے میں پڑھا، کس کی وجہ سے اس کو نام سی آر فارمولہ دیا گیا تھا اور اس کے اہم پوائنٹ کیا تھے. اس کا آپ کو ریئیکشن بتاؤں کہ اس منصوبے کی شرائط کو نہ تو کانگریس نے پوری طرح ایکسیپٹ کیا اور نہ مسلم لیگ نے، خصوصاً اس لیے کہ یہ منصوبہ مسلمانوں کے خلاف سازش کا درجہ رکھتا تھا. اس لیے قائد اعظم نے بھی اس فارمولے کو سی آر فارمولے کو مسترد کر دیا. ہوم ورک میں ہوم اسائنمنٹ میں آپ نے اس فارمولے کے بیسک پوائنٹ کو یاد کرنا ہے.